अस्सलाम वालेकुम केजी क्लास तासु खपल उर्दू बुक्स रावाखले और पेज नंबर 6 पकी रावाड़वे। देखिए मंग सरा फर्स्ट हरफ ते गैन, गैन से गुबारा, गैन से गुबारा। बल हर्फ मंग सरा दे फे, फे से फवारा, फे से फवारा। बल हर्फ मंग सरा दे काफ, काफ से कैंची, काफ से कैंची। बल मंग सरा दे काफ, काफ से कुत्ता, काफ से कुत्ता। बल हर्फ मंग सरा नेक्स्ट से गाफ, गाफ से गाय, गाफ से गाय। लाम से लट्टू, लाम से लट्टू। दा मंग सरा 6 हुरूफ और 6 अल्फाज राल उस पर मंगा दादी जोड़ तोड़ गुरु। गैन प्लस बे प्लस अलिफ प्लस रे प्लस हे दादा दी से दे तोड़। गुबारा और दादा दी जोड़ दे। गैन प्लस बे प्लस अलिफ प्लस रे प्लस हे गुबारा। फे प्लस वाव प्लस अलिफ प्लस रे प्लस हे फवारा। फे प्लस वाव प्लस अलिफ प्लस रे प्लस हे फवारा। काफ प्लस ये प्लस नून प्लस चे प्लस ये कैंची। काफ प्लस ये प्लस नून प्लस चे प्लस ये कैंची। दाए तोड़ दे और दाए जोड़ दे। बल दे काफ प्लस ते प्लस अलिफ कुत्ता। दलते कि मंग सरा द ते द पासा शद लगे दले दे नो दे कि बमंग बिया दा द्वजा लवायु कुत्ता और चिकले बिया मंगा तोड़ के राइट को नो ते बपके द्वजला राइट को हो जोड़ के चिकला दे नो दा बमंग सिर्फ द्वजला वायु राइट को बे पके द्वजला ना। बल बिया मंग सरा दे गाय, गाफ प्लस अलिफ प्लस हमजा प्लस ये गाय। गाफ प्लस अलिफ प्लस हमजा प्लस ये गाय। लाम प्लस टे प्लस वाव लट्टू। लट्टू किम तासु तखकारी चे द टे द पासा शद दे नो दामंगा द्वजला वे लट्टू और तोड़ के चे कलमंगा राइट को नो ब्याव पके द्वटे राइट को। लाम प्लस टे प्लस वाव लट्टू। उस गुर चिदा बतासो नोटबुक के संगा राइट कवे। दलते की बतासो वर्त बरा जोड़ू लिखे और बल तरफ त बतासो तोड़ू लिखे। हुतासु त चिमादा द्वजला जोड़ लिखली दास्तासु द पेयोलु द पार चितासु पके बियल बियल हर्फ ओ पेजने तासु बवर्त योजल जोड़ लिखे और योजल बवर्त महामख तोड़ लिखे। गुबारा देखिए अवल मंग सरा से दी गैन, गैन मंग सरा रुम्बने हर्फ ते नो दवशान बमंगा तोड़ के गैनु लिखू। ब्या मंग सरा बल दे बे रेड कलर के चिकम ताउस तखकारी दादा बे नो मंगा ब तोड़ के बे राइट को। ब्यावर सरा दा ब्लू कलर के चितासु तखकारी अलिफ नो दे के मंगा गैन बे और अलिफ रायोजे कड़ी दी और दिल दे के ब्या बियल बियल करल तोड़म वर्लो को गैन प्लस बे प्लस अलिफ सही शुदादी से पूरे मंग सर रागल वर पसी रे और हे आगा दलतम जुदा दा और दलते के बे मंगा जुदा जुदा पूरे शक्ल दलतम दे और दलतम दे। दलते के बे मियंस के मंगा प्लस वो लगो नो गैन प्लस बे प्लस अलिफ प्लस रे प्लस हे गुबारा मंग सर द देना जोड़ शो। बल मंग सर ब्या दे फवारा देखी तिता उस्ता ग्रीन कलर के कमखारी दादा फे फे नो मंगा बिया दलते के तोड़ के फे राइट को। बल मंग सरा रेड कलर की वाव रागले दी दल की बे मंगा तोड़ के वाव राइट को। ब्या मंग सरा ब्या अलिफ ते ब्लू कलर के अलिफ जुदा दी दलता और दलते की बे बस मंगा जुदा राइट को। ब्या रे और हे चिदी अगम मंग सरा बिल्कुल अलग अलग दी दलते की ब्या मंगा प्लस निशान ओ लगो ओमदा शांति बे राइट को नो मंग सरा राला फवारा, फवारा की मंग सरा सिर्फ पजोड़ के फे और वो रायो से शिविदी दानोर तासो गोरे पदे किम दासे राइट शिविदी और पदे किम दासे राइट शिविदी फवारा। आगे नपस बिया बल दे कैंची, काफ ये नून चे ये ग्रीन कलर की चे राइट शिविदी आगा दे काफ और दल तक की बबिया मंगा राइट को काफ। दलते की बबिया मंगा पूरा काफ राइट को दागे ना बात की तासु तखकारी रेड कलर की मंगा ये राइट करे दा नो दलते की बबिया मंगा पूरा ये राइट को। बिया और पसी दा ब्लू कलर की चितासु तखकारी यो डॉट पे दा पासा दे नो आगा दे नून नो दलते की बमंगा बिया नून राइट को। बिया और पसी दे चे लांदे ते 3 डॉट्स लगी दिली दी दामंग सरा ग्रीन कलर के द चे आदि शक्ल दे दलते की बबिया मंगा पूरा चे राइट को।
د هغې نه پس بیا دی یې ریډ کلر کې چې تاسو ته ښکاري دا د یې او دلته کې به بیا موږ یې رایټ کو. قینچي نه بعد موږ سره بیا دی کتا. کاف دا گرین کلر کې چې تاسو ته ښکاري دا د کاف عادي شکل دی. دلته کې به بیا موږ پوره کاف رایټ کو. بیا موږ سره د تی خو چونکې په دې شرط د تاسو ته ما وویل نو دلته کې به موږ دوه تی رایټ کو. تی پلس تی کاف پلس تی پلس تی اور بیا آخر کې موږ سره دا بلو کلر کې چې دی دا الف دی کتا. د هغې نه بعد موږ سره دی ګای. هغې نه بعد موږ سره راځي ګای. دې کې چې دا گرین کلر دی نو دا موږ سره دی ګاف. نو دلته کې به موږ تور کې ګاف رایټ کو. بیا دی الف. دا ریډ کلر کې چې موږ سره دی دا الف دی نو دلته کې به موږ بیا الف رایټ کو. دلته بیا موږ سره دی حمزه نو دلته کې به موږ بیا حمزه رایټ کو او اخر کې موږ سره دی یې نو دا موږ به یې رایټ کو. دلته کې موږ سره ګاف او الف چې دی هغه رایوځای کړی دی نو بیا موږ سره پوره لفظ راغی ګای. بل دی لټو. لټو کې اول دی لام. دا گرین کلر چې کوم تاسو ته ښکاري دا دی لام نو دلته کې به موږ توړ کې لام رایټ کو. بیا ورپسې دی ټی. ریډ کلر کې چې تاسو ته ښکاري ټی او دا پې د پاسه شد دی نو د دې مطلب څه دی موږ سره چې موږ به دا ټی دوه ځله وایو په جوړ کې او په توړ کې به موږ دوه ځله رایټ کو ټی. بیا ورپسې دا بلو کلر کې چې کوم تاسو ته په نظر راځي دا دی واو نو آخر کې به بیا موږ واو لیکو نو موږ سره جوړ شو لټو. نو تاسو چې الفاظ ننوي غباره فواره قینچی کتا گائے اور لټو. دا ستاسو اورل ورکو شو. د دې نه بعد به تاسو خپل نوٹ بک راواخلئ او دا په یو یو پیج باندې یو یو لفظ چې دی هغه جوړ اور توړ رایټ کې او بیا به رف نوٹ بک کې پریکټس وکړئ.